खुश आमदीद दोस्तों, मैं हूं इब्तिसाम जाहिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। शुरू करते हैं आज की कहानी। फहद इस शख्स का नाम था जिससे मेरी सहेली की शादी हुई। फहद की मां ने माहिरा को एक रिश्तेदार की शादी में देखा था। मेरी सहेली की आदत थी कि वो बुजुर्गों से निहायत अदब से पेश आती थी, उनकी खिदमत करते नहीं थकती थी। इसी आदत के बाइस वो आंटी की नजरों में आ गई। तकरीब में उसने आंटी का ख्याल रखा था। तभी उन्होंने फैसला कर लिया कि मैं इस लड़की को अपनी बहू बनाकर रहूंगी। शादी की तकरीब के बाद जब आंटी घर वापस आई तो बेटे के सामने माहिरा की बेहद तारीफ की और इसे अपने इरादे से आगाह किया। लेकिन नए जमाने के नौजवान ने मां से कहा, अम्मी जान, जिस लड़की से भी अब मेरी शादी करें, मैं पहले इससे मिलूंगा। अगर वो मेरे दिल को भाई तभी इससे शादी करूंगा, वरना नहीं। मेरे देखे भाले बगैर मेरी शादी मत तय कीजिएगा, वरना आपको पछताना पड़ेगा। मां ने इन बातों को एक नासमझ नौजवान की नामकूल ख्वाहिश करार दिया और कहा, बेटे, कौन माँ बाप ऐसे होंगे जो इस बात की इजाजत देंगे कि उनकी बेटी शादी से कब्ल किसी आदमी से मिले। फर्ज करो कि वो नौजवान लड़की को पसंद न करे तो इस लड़की पर क्या गुजरेगी। तुम्हें मेरी पसंद पर भरोसा करना पड़ेगा। गरज मां ने ऐसे दलाइल दिए कि फहद चुप हो गया, मगर दिल से वो अपनी ख्वाहिश से दस्तबरदार न हुआ। इसके मन में यह खलिश रही कि लड़की को एक नजर देखे बगैर बीवी के रूप में क्यों कर कबूल करेगा। फहद की मां इसे जल्द अज जल्द ब्याहना चाहती थी। तभी बगैर वक्त जाए किए वो इसका रिश्ता तलब करने खाला जी के घर गईं। खाला ने भी अच्छा रवैया इख्तियार किया, क्योंकि आजकल में घर बैठे लड़कियों के अच्छे रिश्ते मिलना बहुत मुश्किल है। खाला जी ने भी फहद को उसी शादी की तकरीब में देख लिया था। लड़का उनको पसंद आया था, लिहाजा उन्होंने आंटी की ख्वाहिश को ठुकराया नहीं। लेकिन फहद को जब मालूम हुआ कि मां रिश्ता तय कर आई है तो वो शोर मचाने लगा, मगर आंटी ने जल्द मंगनी और बया वाला मामला कर डाला। आंटी ने शादी के लिए भी इतना कम अरसा रखा कि वो पलक झपकते गुजर गया। फहद इस दौरान भी मां से यही इसरार करता रहा कि अभी भी वक्त है, लड़की से मुझे 2 घड़ी को मलवा दो, ऐसा ना हो कि बाद में पछताना पड़े। अगर मुझको लड़की पसंद ना आई तो देख लेना, मैं इसे छोड़कर अपनी पसंद से शादी कर लूंगा। अरे अहमक, मेरा तजर्बा तुझ नाकिस अक्ल वाले से ज्यादा है। मुझे यकीन है कि अगर तूने पसंद से शादी की तो जरूर 2 दिनों में ही मामला चौपट हो जाएगा। फिर तो ही कहेगा कि मां सही कहती थी। आखिरकार मां जीत गई और बेटा हार गया। माहिरा मेरी बचपन की सहेली थी। वो खूबसूरती के साथ खूबसूरती में भी लाखों में एक थी। आंटी ने बेटे से यकीन के साथ कहा कि देख लेना, बहू तुमको जरूर पसंद आएगी, पसंद ना आए तो फिर बात करना। इस यकीन भरे लहजे पर फहद चुप हो गया। अब दूल्हा बने बना चारा ना था, मां तारीख भी रखाई थी। जब माहिरा बहू बनकर इसके घर आई तो फहद के कदम जमीन पर नहीं टिकते थे। वो दुल्हन के हर रूप का दीवाना हो गया। माहिरा को 100% नंबर मिले। वो न सिर्फ सूरत शक्ल के लिहाज से नंबर 1 थी, बल्कि आदात के लिहाज से भी बेहद अच्छी और शाइस्ता लड़की थी। उसने ससुराल में कदम रखते ही हर किसी के दिल में घर कर लिया। शादी के इब्तिदाई दिन तो ऐसे गुजरे कि जैसे बहार का झोंका, पता भी ना चला, वक्त पर लगाकर उड़ने लगा। शादी के साल बाद पहला बेटा अशर गोद में आ गया। दादी वारी सदके होने लगी और फहद तो बेटे पर जान फिदा करता था। बीवी भी पहले से बढ़कर प्यारी हो गई। फहद का अपना बिजनेस था, खूब कमा रहा था, घर में खुशहाली थी। उसने काफी मुलाजिम रखे हुए थे। 1-2 बार माहिरा भी फहद के ऑफिस जा चुकी थी, जहां उसके पर्सनल सेक्रेटरी के तौर पर एक समझदार बुर्दबार किस्म के हजरत विराजमान होते थे। गरज मियां साहिब के ऑफिस का माहौल ऐसा न था कि वो परेशान होती। दरअसल एक घरेलू मुलाजिम को फहद से कुछ रंजिश थी, सो उसने माहिरा के दिल में शौहर बारे कुछ गलत फहमियां पैदा करने की कोशिश की थी। हुआ यूं कि वो अपने घर में खुश और मुतमईन जिंदगी गुजार रही थी कि एक दिन ऑफिस से किसी ने इसे फोन किया और कहा, मैडम, मैं यहां मुलाजिम हूं, ऑफिस के बाहर से फोन कर रहा हूं क्योंकि बरवक्त आगाह करना अपना इखलाकी फर्ज समझता हूं। आप किसी दिन साहिब के ऑफिस का जरूर चक्कर लगाइए, ऐसा ना हो कि देर हो जाए और आपको नुकसान हो। ये अजीब और गरीब किस्म का फोन किसने किया था, नाम तक ना बताया। माहिरा ने कोई अहमियत ना दी, लेकिन जब 3 बार यही फोन आया तो वो सोच में पड़ गई। मुमकिन है फहद के ऑफिस में कोई अच्छा आदमी हो, कोई खैरख्वाह हो जो हमको किसी नुकसान से बचाना चाहता हो।
یہ بھی ہو سکتا تھا کہ کوئی کاروباری مخالف پریشان کرنے کو فون کرتا ہو۔ یوں ایک روز وہ بغیر اطلاع شوہر کے آفس چلی گئی۔ بہانہ کیا کہ طبیعت خراب تھی، اب کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس جانا تھا۔ آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو اپنی گاڑی اور ڈرائیور دے دیجیے۔ فہد نے خوش اخلاقی سے حسب معمول بیوی کو اہمیت دی، محسوس نہیں ہونے دیا کہ اس کا یوں چلے آنا کس قدر عجیب لگا ہے۔ ماہرہ نے بغور ہر شے کا مشاہدہ کیا تو ایک بات نے اسے چونکا دیا۔ اس بار آفس میں ایک نئی لڑکی کا اضافہ ہو چکا تھا اور یہ اس کے خاوند کی پرسنل سیکریٹری تھی۔ اسے سب سے زیادہ تعجب اس لڑکی کی کم عمری پر ہوا اور جلد ہی اس نے لڑکی کے چہرے کے تاثرات سے محسوس کر لیا کہ اس کو ماہرہ کے آنے سے دلی تکلیف ہوئی ہے۔ تاہم ماہرہ خاموش رہی اور کسی قسم کے رد عمل کا مظاہرہ نہیں کیا۔ اس نے محسوس کیا کہ یہ لڑکی گرچہ خوبصورت اور کچھ اضافی خوبیوں کی مالک ہے مگر بہت حساس اور جذباتی بھی ہے، تبھی تو اس کے دل کی کیفیت چہرے سے آیا تھی اور چہرہ تو دل کا آئینہ ہوتا۔ اس نے گھر آ کر اس بارے سوچا، لیکن کسی منفی خیال اشک و شبہ کو دل میں جگہ دے کر خود کو نقصان پہنچانے کی بجائے اس معاملہ کو درگزر کر دینے میں ہی عافیت جانی۔ کیا جانتی تھی کہ فہد تو پہلی ہی نظر میں ماریا کا دیوانہ ہو گیا تھا۔ اس لڑکی میں نوخیزی کے ساتھ بلا کی کشش تھی۔ سابقہ سیکریٹری صاحب بیماری کی وجہ سے چلے گئے تھے، سو فہد نے ماریا کو ہی اپنی پرسنل سیکریٹری بنا لیا۔ گرچہ اسے ابھی آفس کے کام کی سمجھ نہ تھی لیکن کیا فرق پڑتا تھا، دل کے سودے تو ہوتے ہی عجیب و غریب ہیں۔ ماہرہ سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ کبھی وہ لمحہ بھی آ جائے گا کہ یہ دھان پان سی انجان لڑکی اس کی زندگی میں بھونچال لانے کا سبب بن جائے گی۔ تھوڑے دن گزرے کہ فہد صاحب دیر سے گھر آنے لگے اور بیوی کے اس سوال سے خفا ہونے لگے کہ آج آپ اتنی دیر سے کیوں آئے؟ ماہرہ مجھ سے ایسے سوال مت کیا کرو، الجھن ہوتی ہے، بزنس کرتا ہوں تو دیر سویر ہو جاتی ہے۔ اتنا شفیق، اس قدر مہربان، پیار کرنے والا شوہر اب اچانک اس طرح سے پیش آنے لگا تھا۔ وہ حیران تھی آخر بات کیا ہے۔ وہ مثبت سوچ کی حامل لڑکی تھی تبھی حقیقت کو سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ اسے منفی رنگ سے دیکھنا نہ چاہ رہی تھی، لیکن کوئی جب کھلم کھلا اپنی شریک حیات سے بے اعتنائی برتنے لگے تو بے وقوف بیوی کے بھی ہوش ٹھکانے آ جاتے ہیں۔ فہد کی مسلسل سرد مہری سے ماہرہ کا ماتھا ٹھنک گیا۔ اس نے شوہر سے سیدھے ہی ماریا کے بارے سوال کر دیا۔ فہد بھی دنوں سے اسی بات کا منتظر تھا۔ اسے کس کا ڈر تھا؟ صاف صاف ماہرہ کو بغیر لگی لپٹی بتا دیا کہ وہ اپنی سیکریٹری ماریا سے دوسری شادی کر رہا ہے۔ یہ بھی کہہ دیا کہ تمہیں رہنا ہے تو رہو، میں تمہارے حقوق میں کمی نہیں کروں گا۔ اگر نہیں رہ سکتی تو بے شک آزاد ہو، جہاں چاہو جا سکتی ہو۔ یہ باتیں ماہرہ کے دل پر تیر کی طرح لگیں، تاہم وہ تحمل سے سنتی رہی، روئی اور نہ چیخی چلائی، بس ٹکر ٹکر شوہر کی صورت کو دیکھتی رہی۔ صبح ہوئی تو اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ ساس نے پوچھا، بہو کیا بات ہے؟ طبیعت تو ٹھیک ہے، کیوں آنکھیں سوجی ہوئی ہے؟ اپنے بیٹے سے پوچھئے، وہ اور شادی کر رہے ہیں۔ اس نے بھی بنا لگی لپٹی بتا دیا۔ ماں نے بیٹے کی خبر لی مگر وہ اپنی بات پر بضد تھا۔ اس پر آنٹی بھڑک اٹھی، کہا، فہد کچھ تو خدا کا خوف کرو، ایسا تو کبھی ہماری پچھلی 7 پشتوں میں نہیں ہوا۔ آخر ماہرہ میں کیا کمی ہے؟ اس کا قصور تو بتاؤ۔ اماں دوسری شادی گناہ نہیں ہے، ہمارے یہاں تو 4 جائز ہے۔ میں دوسری کر کے کون سا انوکھا کام کر رہا ہوں؟ اب سے میں نے کہا تھا کہ میری شادی جس لڑکی سے طے کرے پہلے مجھ سے ملوا دینا ورنہ میں دوسری شادی ضرور کر لوں گا۔ اب مجھے ایک ایسی لڑکی مل گئی ہے جو ہر لحاظ سے مجھ کو پسند ہے۔ آپ کی پسند کی لڑکی اس گھر میں بہو بن کر آ سکتی ہے تو میری کیوں نہیں؟ آنٹی ماہرہ سے پیار کرتی تھیں، وہ بیٹے کی باتیں سن کر رونے لگے۔ بیوی بھی رو رہی تھی مگر ان دونوں عورتوں کے آنسوؤں کا فہد پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ اس نے کہا، ماں میں چوری چھپے تو شادی نہیں کر رہا۔ اس کا بیٹا اشر پریشان تھا۔ وہ پوچھ رہا تھا، امی ابو اور دادی جان اب سب کیوں لڑ رہے ہیں؟ کچھ مجھے بھی بتائیے۔ کچھ نہیں بیٹا، تم اوپر اپنے کمرے جا۔ ماہرہ نے بیٹے کا ہاتھ پکڑا اور لے گئی۔ تبھی فہد نے ماں کی منت کی کہ غصہ نہ کرو، دیکھو میں ماہرہ اور بچے کی سرپرستی سے تو ہاتھ نہیں اٹھا رہا، ان کے حقوق پورے ان کو ملیں گے۔ اللہ کا شکر ہے اتنا کما لیتا ہوں کہ 2 گھروں کا خرچہ آسانی سے اٹھا سکتا ہوں۔ تبھی آنٹی نے آنسو پوچھ کر بات ختم کی کہ بیٹے تم خود مختار ہو، میرا کام تو تم کو غلطی سے روکنا ہے۔ تم کو ماہرہ سے اچھی بیوی نہیں ملے گی۔
नई लड़की 4 दिन की चांदनी की तरह होगी। ये बात याद रखना कि सुकून बड़ी चीज होता है और सुकून 2 से नहीं एक ही बीवी से मिलता है। एक बात और सुन लो, मेरी बहू माहिरा ही है, मैं किसी दूसरी को उसकी जगह नहीं दे सकती। ये कोठी मेरे नाम है। तुम्हारे वालिद ने तमाम जायदाद, रुपया पैसा, गाड़ी, बिजनेस सब मेरे नाम पर रखा। मैं सब अपनी बहू माहिरा के नाम कर रही हूं। तुम शौक से दूसरी शादी का अरमान पूरा करो। जाकर मारिया को बता दो कि मां ने तमाम जायदाद बड़ी बहू के नाम कर दी है। इसके बाद भी अगर वो तुमसे मोहब्बत करती है तो बेशक तुम इससे शादी कर लो। उसे लेकर अलग घर में रहना, मेरे घर मत आना। आंटी ने अपना सख्त फैसला सुना दिया। फहद जानता था मां ऐसे ही खाली खुली धमकियां नहीं देती, जो कहती है करती भी है। मैं चला जाता हूं, आपकी मर्जी, जो चाही जिसको दे। आपकी मलकियत है, मैं खुद कमा कर खा लूंगा। ठीक है तो जाओ। खुदा जाने तुम्हारी अक्ल कहां चली गई है, जो बीवी बच्चे को भी छोड़े जा रहे हो। कल तक माहिरा खुद को एक खुशकिस्मत औरत समझती थी, लेकिन अब ये नब्ज कहां से लग गई। वो सोचने लगी। शादी के बाद तो कभी फहद ने नापसंदीदगी का इजहार नहीं किया था। वो माहिरा का दीवाना हो गया था। कभी ये एहसास नहीं होने दिया था कि वो इसे पसंद नहीं करता। फिर अचानक ये बात क्यों उसे याद आ गई। सच है, मर्द का एतबार नहीं। कभी भी कोई भी औरत इसे भा सकती है और उसके दिल को लुभा सकती है। वो अपनी बेकसूर बीवी पर सौकन ला सकता है। इसके बाद जब फहद एक माह बाद घर आया तो मारिया से शादी कर चुका था। उसने आते ही ऐलान कर दिया कि मारिया इसकी बीवी है और माहिरा को इसे कबूल करना ही होगा। सो कर लिया गया कबूल, मगर सास ने सब असासा और जायदाद की मालिकन माहिरा को ही बनाए रखा। कैसी लगी आज की कहानी, कमेंट बॉक्स में जरूर आगाह करें। मुझे दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।